बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 23 जून 2026 मंगल का दिन स्विट्ज़रलैंड में ईरान अमरीका मुज़ाकरात और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो हैं उन्होंने सालसी का किरदार अदा किया। और स्विट्ज़रलैंड का जो ये दौरा था उसने पूरी दुनिया को उसका एक नक्शा बदल के रख दिया है। ज़ाहिर है ईरान इस वक्त पाकिस्तान की तरफ देख रहा था और जिस तरह से इस जंग ने पूरी दुनिया का नक्शा बदला, और ये कहा जा रहा था कि दुनिया के फैसले जो हैं वो पाकिस्तान या इस्लामाबाद की टेबल पर हो रहे हैं। और एक मुज़ाकरात का दौर इस्लामाबाद में भी हुआ, लेकिन आज की जो सबसे बड़ी खबर, ईरानी सदर जैसे ही स्विट्ज़रलैंड के मुज़ाकरात ख़त्म होते हैं, ईरानी सदर ने सीधा पाकिस्तान आकर सलामी दी। और पाकिस्तान में जो आज उनके दौरे की तमाम तर तफसीलात हैं वो आपके सामने तो रखी जाएंगी कि आज किस तरह से पाक फ़ज़ाइया के लड़ाका तैयारों ने चारों शाने चत कर दिया। और दूसरी जानब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की एक वीडियो जो इस वक्त पूरी दुनिया की मरकज़ निगाह बना हुआ है, उस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले तो स्विट्ज़रलैंड में जो ईरान और अमेरिका के दरमियान तकनीकी जो मुज़ाकरात मुकम्मल हुए हैं और उस मुज़ाकरात को लेकर अगले मरहले के लिए 4 वर्किंग रिलेशनशिप जो कमेटी है उसको तश्कील दे दिया गया है। अब ज़ाहिर है जो ये मुज़ाकरात हुए इसमें गिव एंड टेक तो हुआ, यानी कि अमेरिका ये चाह रहा था कि ईरान जो है वो अपने जोहरी प्रोग्राम को मुकम्मल तौर पर उसके लिए जायज़ा हो जाए, यानी कि ईरान जो है वो जोहरी प्रोग्राम हासिल ना कर सके। मेन मकसद ये था कि इजराइल चाह रहा था, क्योंकि इजराइल तो इस मुज़ाकरात को भी सबूताज करने की कोशिशें कर रहा था और उसने उसको लेकर कतर में एक हमला होता है और फिर लेबनान में भी जो है वो उन्होंने अटैक किया ताकि ईरान जो है वो गुस्से के अंदर आए, ईरान फिर इस मुज़ाकरात को ख़त्म कर दे, वो वहाँ से वापस आ जाए। लेकिन अमेरिका ने जो है वो इसमें बड़ी कामयाबी के साथ इस मुज़ाकरात जो कामयाबी उस तरफ पहुँचते हैं। तो अब 4 वर्किंग ग्रुप्स में पाबंदियों के खात्मे, यानी कि ईरान पर पाबंदी थी, ईरान पर तेल बेचने पर पाबंदी थी, तो अब ईरान अपना तेल दुनिया को बेच सकेगा। अब ये पाकिस्तान के लिए बड़ा प्लस पॉइंट होगा। जाहिर है जो आप एक तेल जो है वो महंगे दामों ले रहे थे, तो ईरान हमारा हमसाया मुल्क है तो हम वहाँ से सस्ता तेल जो है वो खरीद सकेंगे। दूसरा ये कि ईरान के जो असासे थे वो मुंजमद थे, यानी कि हज़ारों अरब डॉलर्स जो हैं ईरान के दुनिया के बैंक्स में उनके असासे मुंजमद थे। अब उसके ऊपर भी ये वर्किंग रिलेशनशिप जो कमेटी बनाई गई है वो उस पर जायज़ा लेगी और ईरान के जो ये इनके असासे मुंजमद किए गए थे अब उसको भी बहाल किया जा सकेगा। उसके अलावा जोहरी अमूर, तामीर नौ और इक़्तिसादी तरक्की, निगरानी और अमल दरामद के शोबे में ये सारी जो वर्किंग ग्रुप्स हैं वो उसमें शामिल होंगे। ईरानी मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है। दूसरी जानिब स्विट्ज़रलैंड में एक और नाखुशगवार वाक़या पेश आता है, यानी कि उसमें देखा गया कि जो अमेरिका ईरान मुज़ाकरात के दौरान जो जेडी वेंस है, यानी कि अमेरिका के नायब सदर थे, उन्होंने ईरानी वफ़द के साथ हाथ नहीं मिलाया, जिसके बाद मज़ीद शक्को शुबहात पैदा हो गए और ईरान वहाँ से वापस आ जाता है। कहा गया कि जनाब ये जो मुज़ाकरात हैं वो नाकाम हो गए। एक मरतबा फिर से इंडिया के टीवी चैनल्स पर यह कहा गया कि जनाब देखें जी पाकिस्तान जो है वो एक मरतबा फिर से नाकाम हो गए। तो उस पर आज जेडी वेंस जो है उसने अपना रद्द-ए-अमल दिया है और अमेरिका वापसी पर उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें दिलचस्प सूरत हाल जो पैदा हुई कि जब एक सहाफ़ी ने अमेरिकी सदर जेडी वेंस से सवाल पूछा, ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के मुबैना सरदर्द रवैये से उन्होंने जब पूछा, उन्होंने कहा कि क्या आपको इस वक्त बुरा महसूस हुआ जब ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची मीटिंग रूम में दाखिल हुए, उन्होंने आपसे हाथ तक नहीं मिलाया और फिर वहाँ से वॉकआउट कर। यानी कि आप देखें कि अमेरिका जो है वो इस दुनिया की सुपर पावर है, यानी कि दुनिया के जितने भी फैसले हैं वो अमेरिका ने करने हैं। और ईरान इतना ताकतवर हो गया है कि उनके जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो अमेरिकी नायब सदर जो हैं वो जब कमरे में आते हैं वो उनसे सलाम नहीं लेते, फिर वॉकआउट कर जाते हैं और फिर अमेरिका उनकी शराइत पर मुज़ाकरात करता भी है। अब ये सबसे बड़ी जीत ईरान की, मैं नहीं कहूँगा कि ईरान ने बहुत बड़ा मार्का मार लिया इसमें। देखें ईरान की भी बहुत बड़ी तबाही हो रही थी, उनके बड़े बड़े टॉप लीडरशिप मारे गए, उनके सुप्रीम लीडर तक जो है अमेरिका ने उड़ा कर रख दी। लेकिन उसमें पाकिस्तान जो है वो जिस तरह से इंटरवीन करता है और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो हैं, जिस तरह से आप लाख इख्तिलाफात कर सकते हैं पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के साथ, आप पाकिस्तान के पॉलिटिशियन के साथ, वो एक अलग जो है वो डिबेट है, हम उस पर बात करते हैं। लेकिन जो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हुई कि पाकिस्तान ने जिस तरह से ये न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कायम किया है, जिसको लेकर इंडिया ने बड़ी कोशिशें की, वो उसने बॉर्डर्स के ऊपर टेंशन क्रिएट करने की कोशिश की और फिर इंडिया जो है वो अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान पर अटैक कर रहा था, अफगान तालिबान का इस्तेमाल कर रहा था और फिर उससे पहले ईरानियन बॉर्डर्स का भी इस्तेमाल होता था। वहाँ पर भी पाकिस्तान जो है वो उन बॉर्डर्स के जरिए दहशतगर्दी एक्सपोर्ट की जाती थी, दहशतगर्द आते थे, बलूचिस्तान का अमन ख़राब करने की कोशिशें की जाती थी। तो ये पाकिस्तान के एक बड़ा प्लस पॉइंट हुआ कि किस तरह से हमने इंडिया को भी इस पर चारों शाने चत की है। ये बहुत बड़ी कामयाबी है। देखें सऊदी अरब हो, यूएई हो, दीगर जो ये मिडल ईस्ट है उसकी सिक्योरिटी को लेकर बड़े बड़े सवालिया निशान थे। जब कतर पर अटैक हुआ तो उस वक्त भी सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ जो है वो एक दिफाई मुआहदा किया कि एक मुल्क के ऊपर हमला दूसरे मुल्क के ऊपर हमला तस्वुर होगा
اور پاکستان کی فوج، پاکستان کی فضائیہ، ہمارے لڑاکا پیارے وہاں پر ڈپلائڈ ہیں۔ وہ ایک بڑا گیم چینجر تھا کہ دنیا کے فیصلے، دنیا کی سیکورٹی پاکستان کو لے کر دنیا پاکستان پہ اعتماد کر رہی ہے، اور پھر آج ایران کے پریزیڈنٹ جو ہیں وہ پاکستان آتے ہیں، یعنی کہ سوئٹزرلینڈ کا دورہ جو ہے مکمل ہوتا ہے، جیسے ہی وہ مذاکرات کر کے آتے ہیں، پہلی سلامی ایرانی صدر نے آج پاکستان میں دی۔ آج ان کا ایک روزہ دورہ تھا، اور اس میں سب سے امپورٹنٹ بات تھی کہ جو پاک فضائیہ کے ہتھیاریں ہیں انہوں نے ان کو سلامی دی، یعنی کہ یہ امریکہ کو بھی بتا دیا گیا کہ آپ جو بار بار ڈو مور کا مطالبہ پاکستان کے ساتھ کرتے تھے، اب وہ پاکستان نہیں رہا، اب یہ آزاد پاکستان ہے۔ پاکستان کی ڈپلومیسی دیکھیں آپ ہماری فورن پالیسی دیکھیں، میں یہ نہیں کہہ رہا، دیکھیں آج اسحاق ڈار صاحب آپ کو کہیں نظر نہیں آئے، سوئٹزرلینڈ کے دورے پر آپ کو چاہیے تھا کہ پاکستان کے وزیر خارجہ وہاں پر جاتے، لیکن پاکستان کے وزیر داخلہ وہاں پر موجود تھے، محسن نقوی صاحب، جو اس حکومت کا حصہ نہیں ہے۔ عام طور پر ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ شہباز شریف سے زیادہ طاقتور ہیں۔ اسلام آباد کے اس پاکستان کے بڑے فیصلے محسن نقوی صاحب کرتے ہیں، اور چاہے پی ٹی اے کو کرش کرنا ہو، کسی کو بھی کرش کرنا ہو، محسن نقوی صاحب نے بہت کچھ کیا، لیکن بڑے کمپیٹنسی، یعنی کہ وہ ایران بار بار جا رہے تھے، کبھی آ رہے تھے، کبھی جا رہے تھے، پھر وہ ایرانی وفد کے ساتھ سوئٹزرلینڈ گئے، یہاں سے فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ الگ سوئٹزرلینڈ جاتے ہیں۔ یہ وہاں پر پیغام دیا گیا کہ پاکستان جو ہے اپنی پوزیشن کلیئر کر چکا ہے، اور یہ ایک جو ہے وہ ایک نیا بلاک پاکستان تشکیل دے رہا ہے، اور اس کی جو لیڈرشپ ہے وہ پاکستان کے پاس ہے۔ تو آج پاکستان کی فضائیہ نے جس طرح سے سلامی دی ہے، تو یہ ایک منہ توڑ جواب تھا امریکہ کے لیے بھی، اسرائیل کے لیے بھی، کیونکہ اسرائیل کے پرائم منسٹر یا دیگر ان کی جو فوج تھی، ان کی طرف سے تواتر سے پیغامات دیے جا رہے تھے کہ ایران کے بعد اگلا نمبر جو ہے وہ ایران ہوگا یا پاکستان ہوگا۔ بڑا آسان ہے، یعنی کہ پاکستان جو ہے وہ ایک اٹامک پاور ہے، آپ اس کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے۔ ہم نے انڈیا کو بھی پچھلے جنگ کے اندر شکست دی، ہم نے ان کے ایک ایسا لڑاکا طیارہ مار کرایا جس کے شیئرز جو ہیں وہ رافیل طیارے کے دنیا کے اندر گھر گئے، یعنی کہ اتنا 5th جنریشن اسٹیلتھ طیارہ آپ اس کو تباہ کر رہے ہیں، اور پاکستان کے پاس وہ ٹیکنالوجی نہیں تھی، لیکن پاکستان کی فضائیہ نے ان کو چاروں چانے چت کیا۔ تو اس سے نظر آتا ہے کہ مستقبل میں پاکستان کی کتنی اہمیت ہے، یا پاکستان نے خطے کے فیصلے کرنے تو یہ کر رہا ہے۔ تو یہ ایک جو ہے وہ امریکہ کے لیے، یعنی کہ ٹرمپ جو ہے وہ یہاں پر شکست ان کو ہوئی ہے، امریکہ کو شکست ہوئی ہے، سپر پاور کو گھٹنے ٹیکنا پڑے ہیں، اور یہ پاکستان کی کامیاب ڈپلومیسی ہے۔ اور ایرانی صدر کا پاکستان آنا یہ بتا رہا تھا کہ پاکستان جو ہے انہوں نے ایران کو یہ کامیابی سے دوچار کیا۔ یہ ایران، یعنی کہ اگر ایران یہ جنگ کو اکیلا لڑتا رہتا تو پھر کیا ہوتا؟ نہ ان کے پاس زوری پروگرام تھا، نہ یعنی کہ حملے تو کر نہیں سکتے تھے، نہ یہ کرنے کے لیے اتنا بڑا دل جگرا بھی چاہیے تھا، لیکن خیر ایران نے بہت بڑی ریٹیلیشن دکھائی دنیا کو، امریکہ کو، بڑے بڑے حملے بھی کیے، لیکن ڈائریکٹ آپ امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ ٹکر نہیں لے سکتے تھے۔ تو پاکستان نے انٹروین کیا، اور پاکستان نے بڑے جو ہے وہ فیصلے کیے، اور پھر ایوان صدر سے جو آج فوٹیجز جاری ہوئی، جو شہباز شریف کے ساتھ وہ بغل گیر تھے، جو صدر پاکستان جناب رضائی صاحب کے ساتھ جو ایوان صدر میں ان کی انٹری ہوئی، ان کے ساتھ جو ہیں وہ تبادلے ہو رہے تھے، اور پھر فیلڈ مارشل صاحب جب ایرانی صدر کو چھوڑ رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ سی یو اگین، تھینک یو ویری مچ۔ تو یہ جو ڈپلومیٹک لینگویجز ہوتی ہیں، یعنی کہ جو اس طرح کے تبادلے ہوتے ہیں جن میں تھینک یو ویری مچ، سی یو اگین بار بار کہا جاتا ہے، تو یہ ایک بڑا پیغام ہوتا ہے ڈپلومیٹک لینگویجز میں، اس کو بڑا پیغام کہا جاتا ہے۔ جو پس پردہ بہت ساری چیزیں ہو رہی تھیں وہ آج کھل کر سامنے آ گئی ہیں، یعنی کہ ایران کی فتح آج پاکستان میں سیلیبریٹ کی گئی، ایرانی صدر سب سے پہلے پاکستان آئے۔ اس کے علاوہ فیلڈ مارشل کی ایرانی صدر سے ایک اہم ملاقات ہوئی ہے، ملاقات کے دوران خطے میں امن، خوشحالی اور استحکام کے مشترکہ ہدف کے حصول کے لیے تعاون بڑھانے پر اتفاق ہوا ہے۔ اب ISPR کا اس پر پریس ریلیز آ گیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ملاقات میں جو علاقائی صورتحال، اب آپ اس کو ٹرانسلیٹ کرتے جائیں، علاقائی صورتحال یہ کہ اس پہ ایران ہے، مڈل ایسٹ ہے، ہمارا خطہ ہے، یعنی کہ پاکستان ایک بڑے بلاک کی طرف آگے بڑھ رہا ہے۔ دوسرا، امن کے فروغ اور خطے میں استحکام سے متعلق امور کے اوپر تبادلہ خیال ہوا ہے۔ اس کے علاوہ جو آج جتنے بھی آج یہ ویژول چلتے رہے پاکستان کی ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر، اس نے انڈیا کو واضح طور پر پیغام دیا، اسرائیل کو واضح طور پر پیغام دیا کہ آج پاکستان پہلے سے زیادہ مضبوط ہے، آج پاکستان پہلے سے زیادہ طاقتور ہے۔ دنیا کے فیصلے شہر اقتدار میں، اسلام آباد میں ہو رہے ہیں، پاکستان کی فوج کر رہی ہے، پاکستان کی جو ہے وہ حکومت کر رہی ہے، بڑی کامیاب ڈپلومیسی کے ساتھ آگے بڑھے۔ اب تک لیتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا لازمی طور پر خیال رکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد۔